बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आदमी के 3 भाई हैं और वो मरने लगा तो एक को बुलाया, कहा भाई मेरा क्या करोगे, मैं मर रहा हूँ। वो कहने लगा तू मर जाएगा, मैं पराया हो जाऊँगा। तो दूसरे से पूछा भाई तू क्या करेगा, कहा मौत तक तेरा इलाज करूँगा, मर जाएगा तो कब्र में दफन करके वापस आ जाऊँगा। तीसरे से पूछा भाई तू क्या करेगा, उन्होंने कहा मैं तेरा साथ दूंगा, तेरी कब्र में, तेरे हशर में, तेरे तराजू में, जन्नत तक तेरा साथ दूंगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बताओ इन तीनों में से कौन सा भाई बेहतर है। तो सारे सहाबा ने कहा कि वो जो आगे तक साथ देगा वो सबसे बेहतर है। तो आपने फरमाया, पहला भाई माल है जो मौत पर आया हुआ होगा। दूसरा भाई औलाद, रिश्तेदार हैं जो कब्र पर जाके पराए हो गए। जब मैयत को कब्र में डाला जाता है तो एक फरिश्ता कब्र की मिट्टी को उठाकर मजमे के ऊपर फेंकता है और कहता है जाओ इसे तुमने भुला दिया, ये तुम्हें भुला देगा। 3 दिन के बाद सारे मातम खुशियों में बदल जाते हैं, हर कोई भूल भलियाँ कर जाता है। कोई आया था चला भी गया, नाम भी मिट गया। और तीसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो तुम्हारा अमल है जो तुम्हारे साथ साथ जाएगा। एक सहाबी बैठे थे, अब्दुल्ला बिन कर्ज रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इजाज़त हो तो मैं शेर कहूँ। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कहो। अच्छा मुझे थोड़ी इजाज़त दें। इजाज़त हुई। अगले दिन तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को जमा किया, कहा भाई सुनो अब्दुल्ला क्या कहता है। तो खड़े हुए, कहा जिसका तर्जमा ये है, मैं, मेरे माँ बाप, मेरे बीवी बच्चे, मेरे रिश्तेदारी, मेरा पैसा और मेरा अमल, इसकी मिसाल इस आदमी की है जो मर रहा है और वो तीनों को बुलाता है, भाई अल्लाह के वास्ते मेरी मदद करो, जुदाई की तवील घड़ियाँ शुरू होने वाली हैं, तन्हाई का लंबा सफ़र शुरू होने वाला है, अल्लाह के वास्ते मेरी कुछ मदद करो। तो पहला भाई बोला, यानी ये पैसा बोला, क्या बोला कि भाई मैं तेरा बड़ा गहरा दोस्त हूँ, ठठियार जिसे हमारी सराइकी में कहते हैं, मैं तेरा बड़ा गहरा दोस्त हूँ, लेकिन सिर्फ मौत तक हूँ। जब मौत आएगी तो फिर तेरे कफन से पहले ही मेरे ऊपर लड़ाई शुरू हो जाएगी। अभी तेरे कफन के लिए बाद में तदबीरें सोची जाएंगी, पर मेरे ऊपर लोग पहले टूट पड़ेंगे। लिहाजा अगर मुझसे नफ़ा उठाता है, अगर मेरे दोस्त मुझसे नफ़ा उठाना है तो मेरे ऊपर रहम ना खा, मुझे खर्च कर दे और इस मौत से पहले कुछ नेकी आगे भेज दे। मैं मौत के बाद तेरा नहीं हूँ, तेरी कब्र में तेरे दफन से पहले ही मेरे ऊपर लड़ाइयाँ शुरू हो जाएंगी, और ये तो आँखों देखे वाक़यात हैं। नाज़रीन, अब दूसरा भाई बोला, अच्छा भाई तो तू किस काम का ही नहीं। फिर मेरा वो भाई बोला जिसके लिए मैंने बड़े पापड़ बेले, जिसके लिए मैंने बड़े दुख झेले। वो कहने लगा, और जिसे मैं सब तरजीह देता था, जिसके लिए मैंने कितनी कितने मुशक्क़त के रास्ते तय किए। और कहा, बोला जो अपने रिश्तेदार हैं कि मैं मौत तक आपका साथी नहीं हूँ, मैं आपके इलाज का भी साथी हूँ और आपकी कब्र तक का भी साथी हूँ। क्या हूँ मैं? यानी मैं आपका इलाज करूँगा, आपके लिए बेहतर डॉक्टर मुहैया करूँगा, आपके लिए सारे सहूलत का असबाब पैदा करूँगा, लेकिन मौत के दर्द से मैं नहीं लड़ सकता। जब आप मर जाएंगे तो मैं गिरिबान चाक कर दूँगा और बाल खोल दूँगा और ज़ोर ज़ोर से शोर मचाऊँगा, वावेला करूँगा, नोहा करूँगा। जो लोग ताज़ियत करने के लिए आएंगे मैं कहूँगा, ऐसा था मेरा बाप, ऐसी थी मेरी माँ, ऐसा था मेरा खामंद, ऐसी थी मेरी बीवी, ऐसा था मेरा बच्चा, मैं सिर्फ तेरी तारीफ़ें कर सकता हूँ और क्या करूँगा। नाज़रीन कराम, फिर तीसरा भाई बोला, मैं नहीं, ऐसा कि ये कि मौत तक चले जाएं। तो तू क्या है? जनाजे के साथ भी चलूँगा, कंधा भी दूँगा,
اب تو بڑے شہروں میں وہ رواج بھی ہے، موٹر میں ڈالا، چل سیدھا قبرستان میں۔ کہا میں تجھے کندھا دوں گا اور تیرے ساتھ چلوں گا۔ کہا ہاں پھر کیا ہوگا؟ قبر میں لے جاؤں گا جو آپ کا ٹھکانہ ہے، جہاں آپ نے ہمیشہ رہنا ہے، اور وہاں پر آپ مٹی ڈال کے میں واپس آ جاؤں گا، کیونکہ مجھے اور بھی بڑے کام ہیں، صرف آپ کا دفن کرتا ہی نہیں، آپ کی زندگی کا تار تو کٹ گیا، مجھے تو اور بھی بہت کام ہے، لہٰذا پھر میں واپس آ جاؤں گا، مجھے اور کافی ڈیوٹیاں دینی ہیں، پھر ایک دن ایسا آئے گا تو ایک بولی بصری داستان بن جائے گا، حرف غلط کی طرح مٹا دیا جائے گا، تیری قبر کا نشان بھی مٹ جائے گا، پھر ایسا وقت آئے گا کہ کبھی لگا ہی نہیں کہ ہم بھی مل بیٹھے تھے۔ ناظرین، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی کا انتقال ہوا، عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے 2 شعر پڑھے۔ ترجمے میں ایک بادشاہ گزرا ہے، اس کے 2 وزیر تھے، بڑا لمبا عرصہ ان کی وزارت چلی، 30-40 برس تو ایسا ہو گیا تھا کہ جیسے جدا ہی نہیں ہوں گے۔ پھر ان میں سے ایک مر گیا تو اس پر اس کے دوسرے نے شعر کہے تھے، تو اس نے ان 2 شعروں کو پڑھا۔ میں اور عبد الرحمن میرا بھائی ایسے تھے جیسے جزیمہ بادشاہ کے 2 وزیر، کہ جنہیں کہا جاتا تھا کہ کبھی جدا ہی نہ ہوں گے، لیکن جب میں اور وہ جدا ہوئے تو ایسا لگا جیسے کبھی مل بیٹھے ہی نہ تھے، ایسا ہوگا جیسا کبھی آیا ہی نہیں تھا۔ جس نے راتوں کو جاگ کے اپنی اولاد کے لیے کیا کچھ نہیں کیا اور اپنی خواہشات کو ختم کر دیا، اپنی خواہشات کے جنازے نکال کر اولاد کے لیے کیا کیا جمع کر کے گیا۔ انہیں یہ بھی پتہ نہیں ہوگا کہ ہمارے باپ کی قبر کہاں ہے۔ تو تیسرا بھائی بولا، اے میرے بھائی، میں ان 2 جیسا نہیں ہوں کہ پیسہ تو موت پر ساتھ چھوڑ جائے اور رشتہ دار قبر تک جائیں اور واپس آ جائیں، نہیں میں ایسا نہیں ہوں۔ جب تیری موت کے زلزلے شروع ہوں گے تو میں ان زلزلوں کو کم کرنے میں تیری مدد کروں گا، جب تو قبر میں آئے گا تو میں تیرا استقبال کروں گا، ہاں، اور جب منکر نکیر سوال کو آئیں گے تو میں درمیان میں آڑے آ جاؤں گا اور تیری طرف سے میں تیرا دفاع کروں گا۔ منکر نکیر کو تیرے قریب نہیں آنے دوں گا، جو زمین کو چیرتے ہوئے آتے ہیں اور ان کی آنکھ میں شرارے نکلتے ہیں، ہاتھوں میں ایک گرز ہوتا ہے جسے ساری دنیا مل کے اٹھا نہیں سکتی، تب میں تیرا ساتھی بنوں گا، میں جھگڑا کر کے تیری طرف سے کبھی جواب نہیں دوں گا۔ ناظرین، ایسے سبق آموز واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔